वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 10 के लिए उर्दू ग्रामर पढ़ाऊंगी। ये वीडियो उर्दू कोर्स इस सिलेबस के लिए है। उर्दू कोर्स भी सिलेबस के लिए अलग से वीडियो है। वैसे तो ये मज़मून है सभी क्लास के स्टूडेंट के लिए फ़ायदेमंद है, पर अगर आप अपने अपने सिलेबस और कोर्स के मुताबिक उर्दू ग्रामर सीखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट से जाकर उर्दू ग्रामर को सीख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको उर्दू ज़बान का आगाज़ और इर्तिका के उन्वान पर मज़मून लिखना सिखाऊंगी। पर इस उन्वान पर मज़मून लिखना सिखाने से पहले मज़मून लिखने का तरीका सिखाऊंगी ताकि एग्ज़ाम में आपके फुल मार्क्स आ सकें कि मज़मून किस तरह से लिखा जाता है, ये पता होना निहायत ज़रूरी है। मज़मून लिखने का तरीका जानते हैं तो एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि एग्ज़ाम में जब कभी कोई भी मज़मून लिखने के लिए दिया जाता है तो उन्वान यानी कि टॉपिक की चॉइस होती है। तो आपको वही टॉपिक वही उन्वान चूज़ करना है जिसके बारे में आपको अच्छे से मालूमात हो, ताकि आप मज़मून में सभी सवालों के जवाब आसानी से दे पाओ। अब किसी भी मज़मून को लिखने के लिए किन बातों का लिखना ज़रूरी होता है, तो हमेशा ध्यान रखना कि किसी भी मज़मून को लिखने के लिए इन 3 बातों का लिखना ज़रूरी है। इन 3 सवालों के जवाब देने ज़रूरी हैं, क्या, क्यों और कैसे। जैसे कि आपने उन्वान चूज़ किया कंप्यूटर, तो यहाँ पर कंप्यूटर का तारुफ़ दिया जाएगा कि कंप्यूटर क्या है। जैसे कि अब उर्दू ज़बान का आगाज़ और इर्तिका का तारुफ़ दिया जाएगा कि उर्दू ज़बान का आगाज़ और इसकी इर्तिका होने की क्या क्या वजूहात हैं, शुरुआत होने की क्या क्या वजूहात हैं। नफ्स मज़मून में तारुफ़ देने के बाद असल मौजू पर रीज़न के साथ बात की जाती है, जैसे कि उर्दू ज़बान की शुरुआत क्यों हुई, इन सवालों के जवाब देने, कंप्यूटर क्यों बनाया गया। थर्ड पॉइंट के अंदर लिखा जाएगा कि असल मौजू पर जब आपने बात की रीज़न के साथ तो उससे जो नतीजे निकल कर सामने आए उन नतीजों को लिखना, यानी कि कंप्यूटर को कैसे और इम्प्रूव किया जा सकता है, कंप्यूटर कैसे बना, या फिर उर्दू ज़बान का आगाज़ और इर्तिका के अंदर उर्दू ज़बान को और कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है। तो ये सबसे लास्ट पैराग्राफ होता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मज़मून लिखने का तरीका अच्छे से समझ आ गया होगा। सबसे पहले इंट्रोडक्शन दिया जाएगा यानी कि तारुफ़। उन्वान है उर्दू ज़बान का आगाज़ और इर्तिका। ये बात सभी जानते हैं कि दुनिया में जहाँ इंसान आबाद है इज्तिमाई तौर पर उनकी एक ज़बान है और इलाक़ाई बोलियाँ हैं। ये बात सब जानते हैं कि दुनिया में जहाँ जहाँ इंसान रहता है इज्तिमाई तौर पर उनकी एक ज़बान होती है और इलाके की कुछ बोलियाँ होती हैं। इसकी बड़ी वजह यह है कि दुनिया के हर समाज में किसी ज़बान का बुनियादी रोल उस समाज के लोगों में एक दूसरे तक अपनी बात पहुँचाना है। इसकी बड़ी वजह क्या है कि दुनिया के हर समाज में किसी ज़बान का बुनियादी रोल क्या है, एक दूसरे तक बातों को पहुंचाना। इंसान की इस बुनियादी ज़रूरत के तहत दुनिया की तमाम ज़बानें वजूद में आई, यानी कि अपनी बातों को एक दूसरे तक पहुंचाने के लिए तमाम ज़बानें वजूद में आई हैं। इनका आगाज़ हुआ है। जिस तरह इंसानों के ख़ानदान होते हैं और इसी तरह ज़बानों का सबसे बड़ा ख़ानदान हिंद यूरोपी ख़ानदान है। जिस तरह इंसानों के ख़ानदान होते हैं उसी तरह ज़बानों का सबसे बड़ा ख़ानदान हिंद यूरोपी ख़ानदान है। इस हिंद यूरोपी ख़ानदान की एक शाख हिंद आर्याई है। हिंद आर्याई से आगे चलकर जदीद हिंद आर्याई ज़बानें वजूद में आईं, जिनमें उर्दू भी एक ज़बान है। कायदा है कि मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलने वाली कौमें जब एक दूसरे से मिलती हैं और लेन देन करती हैं, यानी कि रूल है कि जब अलग अलग ज़बानें बोले जाने वाले लोग एक दूसरे से मिलते हैं और लेन देन करते हैं तो एक नई ज़बान की बुनियाद पड़ती है, एक नई ज़बान बनती है। लेकिन जब तक ये मेल मिलाप और लेन देन बड़े पैमाने पर ना हो तो लिसानी यानी कि ज़बान से मुतालिक सूरत हाल में कोई भी तब्दीली नहीं आती। मसलन 5वीं सदी ईस्वी से 7वीं सदी ईस्वी तक अरब ताजिर बराबर मलाया के साहिल पर आते जाते रहे, लेकिन उनकी अरबी ज़बान का वहाँ के लोगों की ज़बान पर कोई असर नहीं पड़ा। सिंध में मुसलमान 8वीं सदी ईस्वी में दाखिल हो गए, लेकिन वे भी वहाँ की ज़बानों पर पूरी तरह नज़रअंदाज ना हो सके। 10वीं सदी ईस्वी के आखिर में जब मुसलमानों की बड़ी तादाद यहाँ पहुँची, दिल्ली और इसके करीब उनका तसल्लुत हुआ तो लिसानी तब्दीलियाँ बड़ी तेज़ी से रोनुमा होने लगी। इससे ज़बान का रूप निखर कर सामने आया जिसे उर्दू ज़बान कहा जाने लगा। ध्यान रखना कि सिंध में मुसलमान 8वीं सदी ईस्वी में दाखिल हुए, लेकिन वे भी वहाँ की ज़बानों पर पूरी तरह असरअंदाज ना हो सके। 10वीं सदी ईस्वी के आखिर में जब मुसलमानों की बढ़ती तादाद यहाँ पहुँची, दिल्ली और इसके करीब उनका तसल्लुत हुआ, उनका रहना कायम हुआ तो लिसानी तब्दीलियाँ बड़ी तेज़ी से रोनुमा होने लगी। इससे ज़बान का वे रूप निखर कर सामने आया जिसे आज उर्दू ज़बान कहा जाता है। उर्दू ज़बान के आगाज़ के ताल्लुक़ से कोई एक बात कहना इतना आसान नहीं है। ज़बानों के उरूज व ज़वाल पर नज़र रखने वाले अदबियों और बाद में माहिर लिसानियात यानी कि ज़बानों से मुताल्लिक़ साइंटिफ़िक इल्म के माहिरीन ने उर्दू के आगाज़ के सिलसिले में मुख्तलिफ़ बातें लिखी हैं, जो कि ये हैं।
پہلا پوائنٹ ہے اردو کی ابتدا سے متعلق اولین نظریات۔ اردو کی ابتدا سے متعلق پہلا نظریہ محمد حسین آزاد نے پیش کیا۔ ان کا کہنا ہے، بہت مشہور ہے کہ اتنی بار تو ہر شخص جانتا ہے کہ اردو برج بھاشا سے نکلی ہے۔ سیکنڈ، پروفیسر محمد شیرنی نے بعض شواہد کی بنیاد پر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ اردو پنجابی سے نکلی ہے۔ تھرڈ پوائنٹ، مولانا سید سلیمان ندوی نے اردو کی ابتدا کا سلسلہ سندھ سے جوڑتے ہوئے اس کا تعلق سندھ میں محمد بن قاسم کی آمد سے ملانے کی کوشش کی ہے۔ فورتھ پوائنٹ، چوتھا نظریہ یہ ہے کہ اردو گجرات میں پیدا ہوئی۔ اس کا ایک سبب تو یہ بتایا جاتا ہے کہ گجرات ایک زمانے میں صوفیوں کا مرکز تھا، اور دوسرا یہ کہ گجرات کے صوفیوں کے اقوال میں اردو کے نمونے ملتے ہیں۔ پانچواں، اردو کی ابتدا سے متعلق پانچواں نظریہ یہ ہے کہ اردو دکن میں پیدا ہوئی۔ یہ نظریہ ڈاکٹر نصیر الدین ہاشمی کا ہے۔ اب اردو زبان کی ابتدا سے متعلق لسانیاتی نظریات، یعنی کہ اس کے اندر اردو زبان کے ارتقاء سے متعلق جتنے بھی ریزنز ہیں ان باتوں کو لسانیاتی طور پر لکھنا، جیسے کہ تاریخی لسانیات کی بنیاد پر جن ماہرین نے اردو کی ابتدا سے متعلق نظریات پیش کیے ہیں ان میں ڈاکٹر محی الدین قادری سرور، پروفیسر مسعود حسین خان، ڈاکٹر شوکت سبزواری اور سبیل بخاری قابل ذکر ہیں۔ یہ تمام لوگ اردو کے آغاز کے مسئلے کو کھڑی بولی کے آغاز کا مسئلہ مانتے ہیں۔ اردو زبان کے خط و خال 12ویں صدی کے آخر میں بننے شروع ہوئے تھے۔ اردو ہندوستان کا بہت بڑا لسانی ورثہ ہے۔ خالص لسانیاتی نظریہ یہ ہے کہ آریائی زبان ہے جس کی ساخت ہندوستانی ہے۔ اس میں یوں تو ایرانی، عربی، انگریزی، پرتگیزی اور فرانسیسی زبانوں کے اثرات بھی ہیں، لیکن فارسی، عربی، ترکی اور ہندوستان کی علاقائی زبانوں کے اثرات اس میں زیادہ ہیں۔ لیکن عربی، فارسی، ترکی اور ہندوستان کی علاقائی زبانوں کے اثرات اس میں زیادہ ہیں۔ اس وجہ سے اس زبان میں اظہار کی وسعت، یعنی کہ اظہاروں کو زیادہ سے زیادہ پیش کرنے کی، ظاہر کرنے کی وسعت پیدا ہوئی ہے، اور یہ ہماری قومی اور لسانی تہذیب کی علامت بن گئی ہے۔ جب ہندوستانیوں پر انگریز قابض ہوئے تو انگریزی پر اس کا گہرا اثر پڑا۔ ایک زندہ زبان کی حیثیت سے اردو نے ہر دور میں دوسری زبانوں سے اخذ و استفادہ کیا ہے۔ آج اردو کے ذخیرۂ الفاظ میں کئی زبانوں کے لفظ شامل ہیں۔ مغلیہ حکومت تک فارسی دربار کی زبانیں رہیں، اور ہندوستان کے ہندو اور مسلمانوں نے فارسی زبانوں میں مہارت حاصل کی۔ لیکن اورنگ زیب کی وفات 1707 عیسوی کے بعد سے ہندوستان میں مغلیہ سلطنت کا زوال شروع ہوا۔ اس کے ساتھ ہی فارسی کا بھی روبہ زوال ہونے لگا۔ مغلیہ سلطنت کے زوال کے ساتھ ہی اردو کے عروج کا دور شروع ہو جاتا ہے۔ یہیں سے اردو شاعری کی باقاعدہ داغ بیل پڑی۔ دہلی اور اس کے نواحی علاقوں میں اردو کی ابتدا خمیر تیار ہوا، لیکن اردو زبان کو جو ادبی حیثیت سے اور عزت ملی اس کا تعلق سرزمین دکن سے ہے۔ محمد تغلق نے دارالخلافہ دہلی سے دیوگر یمسکل کیا تو بہت سے ولی والے وہاں چلے آئے، اور بعد میں دوبارہ محمد تغلق کے ساتھ واپس نہیں آئے، اور اس طرح اردو کو دکن میں دلی والوں کے ہاتھوں پروان چڑھنے کا اور پھلنے پھولنے کا موقع مل گیا۔ قطب شاہی اور عادل شاہی حکمرانوں نے نہ صرف اردو میں شاعری کی بلکہ اس کی سرپرستی بھی کی۔ دکن میں ہی اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر قلی قطب شاہ سے ملتا ہے۔ اسی طرح مثنوی، قدم راؤ، پدم راؤ اور بلاوجہی کی سربرس اردو کی ابتدائی تصانیف ہمیں دکن میں نظر آتی ہیں۔ اورنگ زیب نے دکن کو فتح کر لیا، اور اس کے انتقال کے بعد اردو نے شاہ عالم کے دور میں ولی کے توسط سے دکن سے دہلی کا سفر کیا۔
آگے بس اختتام لکھ دیں گے کیونکہ ورنہ بہت زیادہ بڑا ہو جائے گا۔ کلکتہ میں فورٹ ولیم کالج کے قیام 4 مئی 1800 نے اردو نثر کو فروغ دیا۔ ہندوستان میں انگریز پروفیسر اور دیگر ملازمین کو اردو سکھانے کے لیے جان بارتھ ورک گلکرسٹ نے ایک منصوبہ بنایا۔ اس منصوبے کے تحت فورٹ ولیم کالج کا وجود عمل میں آیا اور اردو کو بہترین نثر نگار ملے۔ میر امن، حیدر بخش حیدری، کاظم علی، جوان مرزا علی لطف، شیر علی افسوس، میر بہادر علی حسینی، نذیر علی اور لولاجی ان میں چند اہم نام ہیں۔ میرامن کی باغ و بہار یا قصہ چہار درویش کے علاوہ آرائش محفل، طوطا مینا کی کہانی اور شکنتلا ناٹک جیسی نثر کی کتابیں اس کالج کی یادگار ہیں۔ غالب کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے مکتوب نگاری یعنی کہ خطوط کو خود ایک ادبی صنف بنا دیا جس سے اردو کو فروغ ملا، اور باغ و بہار کے بعد غالب کے خطوط جدید اردو نثر کا نمونہ بن گئے۔ فورٹ ولیم کالج کے بعد قدیم دہلی کالج اور علی گڑھ تحریک نے اردو کے مشہور معروف مصنفین دیے۔ سر سید احمد خاں، ماسٹر رام چندر، مولوی نذیر احمد، محمد حسین آزاد، ذاق اللہ، منشی کریم الدین، الطاف حسین حالی، شبلی نعمانی جیسے نامور ادیب اردو کی اندر اور زیادہ امپروومنٹ کرنے کے اندر ان کا نام اوپر رہا۔ اس کے علاوہ پنڈت رتن ناتھ سرشار، عبدالحلیم شرر، مرزا ہادی رسوا اور پریم چند نے اردو نثر کو آگے بڑھایا، اردو لٹریچر کو آگے بڑھایا۔ اس کے بعد اردو میں ناول، افسانے، ڈرامے، مکتوب انشائیہ، خاکے، سوانح عمری، آپ بیتی، سفر نامے، رپورتاژ وغیرہ جیسی اصنافوں کو فروغ ملا، بڑھاوا ملا۔ آج اردو میں بے شمار شاعر اور ادیب ہیں جو برصغیر ہند و پاک کے علاوہ دیگر ممالک میں بھی مقیم ہیں۔ تو یہاں سے یہ مضمون کمپلیٹ ہو گیا ہے۔